बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सेबी काज़मी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल लाइव विद सेबी काज़मी। नाज़रीन, एक इंतहाई अपडेट 26 जनवरी को कि आपने सुना होगा कि अरब ममालिक पाकिस्तान से बुग़्ज़ रखते हैं, लेकिन वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एलानन खुल्लम खुल्ला जंग करेंगे, ये हमने कभी नहीं सोचा था। अब ये जो खबर आई है इसके मुताबिक हमारे मुंह बोले जो ब्रदर मुल्क है यूएई, उन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जंग में भारत का साथ देने का ऐलान कर दिया है। यूएई ने फ्रांस और भारत की मुश्तरका मशकों में हिस्सा लेने का ऐलान किया। आखिर यूएई करना क्या चाह रहे? यूएई क्या अपने इस इक़दाम से पाकिस्तान को जंग की धमकी दे रहे हैं? और इन मशकों में बाकायदा तौर पर शिरकत के बाद आखिर यूएई और पाकिस्तान के मामीन ताल्लुकात किस तरफ जाएंगे? क्या ये दोनों ममालिक इसके बाद एक दूसरे की मेज़ पर बैठ पाएंगे? ये सब कुछ इसकी तमाम इस हवाले से तफसीलात जानने के लिए पूरी वीडियो अंत तक देखें। लेकिन इसके साथ साथ तलोर के शिकार के लिए भी ये लोग आ रहे हैं, तो मुझे समझ नहीं आ रही क्या दोनों चीज़ें, इस पर बात करते हैं। नाज़रीन, एक ज़माना था कि अरब ममालिक पाकिस्तान के साथ भाइयों से भी ज़्यादा मोहब्बत करते थे। अरब ममालिक पाकिस्तान को अपना करीबी साथी समझते थे, क्योंकि पाकिस्तान उनके ऊपर जब भी मुश्किल वक्त आया उनके साथ खड़े हुए और वो हमेशा हमारे साथ। तो जब भी इस तरह के मसाइल होते थे, अगर उनको ताकत का मसला होता था तो हम उनसे अगर मदद मांगते थे तो वो भी अपनी सिक्योरिटी के लिए, अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमेशा पाकिस्तान की तरफ देखते थे। लेकिन ये ममालिक जो कल तक पाकिस्तान को इतना आगे रखते थे, आज यही इसको तबाह करने से पीछे धकेलने के लिए क्यों इतने ज़्यादा मगन है? सबसे पहले आपको सऊदी अरब और आपको पता है उसके अब यूएई जो अरब अमारात, ये पाकिस्तान के अलावा खुलकर मैदान में सामने आ गए। सबसे पहले आप इस खबर को देखें कि पाकिस्तान को एलएनजी के एक बड़े शॉर्टफॉल का सामना है और हर आने वाले दिन के साथ ये शॉर्टेज जो है ये पूरे मुल्क को एक बड़े नुकसान से दो चार कर सकती है। सर्दियाँ हैं, आपको पता है एलएनजी का एक बड़ा शुरू से मसला रहा, जिस पर बड़े पिछली हुकूमत के स्कैंडल्स भी रहे। लेकिन असल मसला ये कि पाकिस्तानी हुकूमत ने एलएनजी को इंपोर्ट करने के लिए एक बिड सेशन करवाया, जिसमें यूएई की कंपनी ने सबसे कम रेट देकर पाकिस्तान को एलएनजी सप्लाई करने का कॉन्ट्रैक्ट हासिल कर लिया था। ऐन मौके पर जब पाकिस्तान को एलएनजी की किल्लत का सामना था, पाकिस्तान ने इस कंपनी से एलएनजी की सप्लाई की डिमांड की। तो मुत्तहिदा अरब अमारात की कंपनी, याद रखिएगा, इन्होंने पाकिस्तान को एलएनजी देने से इनकार कर दिया। अब ये जो खबर है इसी के मुताबिक यूएई की कंपनी ने बिल्कुल ऐन मौके पर पाकिस्तान को डिच कर दिया। हालांकि पाकिस्तानी हुकूमत ने हाथ पैर मारने की बड़ी कोशिश की कि किसी तरह दूसरी कंपनी से एलएनजी हासिल कर ली जाए, लेकिन फिर भी कुछ ना बन सका अभी तक ये मसला जूं का तूं है। दीगर दूसरी कंपनियों ने भी पाकिस्तान को ना कर दी कि हम इतने कम रेट में एलएनजी नहीं देंगे। ये गेम ज़रा देखें, पहले सबसे कम पैसे बिड लगाई और फिर वो ना कर दी और अब कोई और तक इतनी कम पैसे ही ना दे सके। बड़ी चालाकी से इन्होंने पाकिस्तान को फंसाया और इतने सस्ते दामों में, आपको देखें, कॉन्ट्रैक्ट पहले ख़रीद कर उन्होंने बाउंड कर दिया। 10 रुपये की चीज़ के रेट थे तो इन्होंने इसको बहुत सस्ते रेट लगा दिए। अब जब वक्त आया तो अपने किए हुए मुआहदे से उन्होंने मुंह फेर लिया। अच्छा, ये इनकी जो मुनाफ़क़त ही मैं तो कहूँगा ये इस हद तक नहीं है, अभी इन्होंने इस मुनाफ़क़त की बड़ी हद पार कर दी। और ये जो बड़ी खबर आई है मेरे सामने वो ये देखें कि अभी यूएई ने खुलकर भारत के जो हमायत करने का एक बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया। मतलब बाज़ाब्ता ऐलान कैसे किया? अब ये देखें कि इन्होंने फ्रांस और भारत के साथ मिलकर मुश्तरका मशकें करने का ऐलान कर दिया। आज से कबल महज भारत और फ्रांस ये आपस में इकट्ठे मशकें करते थे, जंगी मशकें, और जंगी मशकें बड़ी अहम होती है, याद रखिएगा। तो भारत तो पहले ही पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है और फ्रांस भी अब खुलकर आ रहा है, जो भी आपको याद होगा जो हमारे स्टांस था उनके ऊपर, फ्रांस के ऊपर। तो मौजूदा हालात में यूएई ने एक ऐसा कदम उठाया कि न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि चीन को भी ये मैसेज दिया कि अब इसका ब्लॉक जो है वो भारत वाला है। मतलब पहले तो ये बात सामने थी और वो अब इसी ब्लॉक में ही रहेंगे जहां भारत होगा, क्योंकि वो उसके करीबी और मजबूत एलाइज हैं। अब ये देखें, पिछले कुछ सालों से यूएई और भारत के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो मज़ीद इस्तवार हुए। दोनों ममालिक दूसरे के बहुत करीब। मोदी साहब ने बड़ी चालाकी के साथ अरब ममालिक के दिलों में जो है ना वो सॉफ्ट कॉर्नर पैदा किया है। इसीलिए आज तमाम अरब ममालिक पाकिस्तान की बजाय भारत को प्रेफर करते हैं। इसमें आप पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को इसका ज़िम्मेदार नहीं ठहरा सकते। ये तमाम ममालिक अपने बरादर ममालिक के साथ फ़ायदे से ज़्यादा अपना फ़ायदा देखते हैं। इन्होंने वक्त आने पर हमेशा अपनी असल औकात, अब देख रहे हैं मोदी साहब को उन्होंने जब कश्मीर के ऐन दिनों में बड़ा अवार्ड दिया था, उसकी एक मिसाल तो अभी जब आपने देखा होगा, ये तो अवार्ड था। फिर जब कश्मीर में भी ज़बरदस्ती कर्फ्यू नाफिज किया गया तो तमाम अरब ममालिक ने
OIC کانفرنس بلانے سے بھی انکار کر دیا، اس لیول پر بات ہی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ تو UAE اب ایک قدم اور آگے بڑھ گیا، وہ سول ایوارڈ والی جو بات تھی، سب سے بڑا سول ایوارڈ انہوں نے دے دیا تھا، یہ آپ کو یاد ہوگا، یہ سارا کچھ آپ کے سامنے موجود ہے۔ تو اس وقت وہ بھارت اور فرانس سے ہاتھ ملا کر یہ پیغام دے رہے ہیں کہ ہم پاکستان کو کچھ نہیں سمجھتے، کیونکہ پاکستان کے ساتھ پہلے سے ہی ان کی جو بول چال اور تعلقات جو ہے وہ کافی بند ہیں۔ انہوں نے کورونا کا بہانہ کیا اور پاکستان کے ویزے بند کر دیے، لیکن یہ بھی جو ہے نا ان کو مطلب جسٹیفائی نہیں کر سکے۔ حالانکہ آپ کو یاد ہوگا کہ ان کے جس وقت انہوں نے پاکستانیوں پر داخلے کی پابندی لگائی، عین اسی وقت امریکہ، اسرائیل اور بھارت میں کرونا کے کیسز پاکستان سے 30 سے 40 گنا زیادہ، یہ ساری باتیں آپ کو پتہ ہے، اس لیے یہ ان باتوں پر ہم کبھی بھی ان کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں دے سکتے۔ پاکستان پر پابندی لگانے کا مقصد صرف ایک ہی تھا کہ پاکستان کو مطلب تھریٹ کیا جانا تھا، پاکستانیوں کے داخلے پر پابندی لگانا، اس کی بھی خبریں سامنے آنے لگیں، اور پھر جو وہاں پاکستانیوں کے ساتھ وہاں ناروا سلوک بھی کیا جانے لگا۔ اچھا، یہ دنیا میں اور سے بھی کئی ممالک میں ہوتا ہے، لیکن ان کے ساتھ ہمارا چونکہ محبت بڑی تھی، پیار بڑی تھی، اسی لیے جگہ جگہ جہاں روکا جاتا ہے، ذلیل کیا جاتا ہے پاکستانیوں کو، تو ان کی جو یہ تھریٹ کرتے ہیں، بےزتی کرتے ہیں، وہاں جو آپ کو تکلیف زیادہ ہوتی ہے، اسی لیے اس پر بات کرتے ہیں کہ UAE کا ان سب چیزوں سے شاید ابھی تک دل نہیں بھرا۔ تو اب انہوں نے کھلم کھلا، دیکھیں جنگی مشقوں میں جب 2-3 ملک مل کے اکٹھے مشقیں کرتے ہیں اس ریجن میں، تو وہاں پر وہ اپنی شیئرنگ کرتے ہیں انفارمیشن کی۔ تو ابھی اب بھارت اور پاکستان کے درمیان جب جنگ چھڑتی ہے، اللہ نہ کرے، تو اس میں UAE اس جنگ میں بھارت کا ساتھ دے گا۔ جب آپ جنگی مشقیں کر رہے ہیں، آپ ان کے اسٹریٹجک پارٹنر بن چکے ہیں، آپ کی چاہے وہ زمین استعمال کریں، چاہے آپ کے وہ ہتھیار استعمال کریں۔ اب دیکھیں، بن زید نے اپنے ان اقدامات سے ثابت کیا ہے کہ وہ واقعی اسرائیل کے بالکل ان کے پیچھے ہیں، کیونکہ وہ جب تک ان کو ٹھپ نہ دیں، پیچھے سے تھپکی نہ دیں، یہ ان سے معاہدہ جو انہوں نے کیا ان کے گلے تو پڑ گیا ہے، ان کے دماغوں پر بھی حاوی ہے۔ تو یہ ظاہر ہے ان کی اگلی چال ان کی ساتھ ہے کہ ہندوستان اسرائیل کے تعلقات آپ جانتے ہیں۔ اب یہ تمام اقدامات اس وقت وہ دباؤ میں کر رہے ہیں، کیونکہ اسرائیل میں بھارت کی طرح آپ کو پتہ ہے پاکستان کو ہمیشہ کی طرح ہٹانا چاہتا ہے، ایک ملک جو ان کے لیے اتنی بڑی تھریٹ دنیا میں اس وقت سامنے بنا ہوا ہے۔ اب اسی لیے پاکستان کے خلاف جو بھی جال بنا جاتا ہے، وہ اللہ کی دیکھیں کرنی ایسی ہے کہ وہ جال ان کے اپنے گلے میں ہی پڑ جاتا ہے، اور انشاءاللہ اس دفعہ بھی ایسے ہی ہوگا، کیونکہ پاکستان ان کی جو ہر قسم کی سازشیں ہیں ان کو اب سمجھ چکا ہے، ان کے لیے تیار ہے، اور یہ بات پاکستان بہت اچھی طرح سمجھ چکا ہے کہ یہ محض نام کے ہی برادر ملک ہے، مطلب کوئی برادر شدر اس طرح کا وہ کوئی ایسی چیز انہوں نے رکھی نہیں بیچ میں۔ اصل میں ان میں سے کوئی بھی شاہی حکومتیں جو ہیں وہ ہمارے ساتھ نہیں ہیں، اسی لیے پاکستان بڑے معرکے کے لیے ہمیشہ سے تیار ہے۔ چین کے ساتھ مل کر بڑے پروگرام بن رہے ہیں، ابھی دیکھیں ویکسین فری ملی ہے جو تمام پاکستان نے 5 لاکھ کی ہو، جس پہ شاہ محمود قریشی صاحب کی بہت بڑی ٹویٹ بھی آئی۔ تو اب وہ چاہے بھارت کا یہ ساتھ دیں، بھارت ان کا ساتھ دے، اس سے پاکستان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ یہ ہمیں دیکھا نہیں جاتا کہ آگے پیچھے کون ہے۔ لیکن جو سب سے امپورٹنٹ بات جو مجھے لگی کہ ابھی یہ تلور کے شکار کے لیے آ رہے ہیں، انہیں اجازت حکومت دیتی ہے۔ مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ ایک طرف بھارت، فرانس اور UAE کی جنگی مشقیں ہمارے ریجن میں ہو رہی ہیں جو کہ ہمیں پاور دکھا رہے ہیں اپنی، کہ یہ پاکستان اور چین پر ہم حاوی ہونا چاہ رہے ہیں، دوسری طرف ہم انہیں تلور کے شکار کے لیے وہاں تلور کے شکار پر کیا ہوتا ہے یہ آپ بڑی اچھی طرح جانتے ہیں۔ وہاں جو معصوم تلور نہیں، وہاں پہ جو معصوم، وہاں کی جو، میں اس پہ یقین کریں، میں کھل کے انشاءاللہ پروگرام کروں گا تفصیل میں اس پر، یہ میرے دل کی حسرت ہے کہ اس ظلم پر، اس زیادتی پر ضرور آواز اٹھاؤں، لیکن اس میں مجھے گلہ سب سے زیادہ اور افسوس اور زیادتی کا جو لوگ انہیں اجازت دیتے ہیں، وہاں پر جو لوگ ان کے قیام و طعام کیا وہاں پر بیڑا اٹھاتے ہیں، جن لوگوں کے یہ مہمان بن کے آتے ہیں، اگر یہ آپ کو چند پیسے دے جاتے ہیں، کچھ فائدے دے دیتے ہیں، تو آپ ان کے سامنے اگر بیٹھتے ہیں تو پھر اسی لیے آپ کے سامنے آج دنیا کے سامنے جنگی مشقیں بھی کرتے ہیں اور آپ کو ذلیل و خوار کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں۔ لیکن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ حق کا ساتھ دے گا۔ ویڈیو کو لائک، شیئر، سبسکرائب کریں، میں اس پر ضرور پروگرام کروں گا، وہ پروگرام آپ ضرور دیکھیے گا۔ اس وقت تک کے لیے، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔